बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में इक़्तिदार में मौजूदा सिस्टम क्या सोच रहा है और इमरान खान के मामले में डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अगर बाजू मरोड़ा गया तो ये सिस्टम क्या करेगा, इस बारे में इशारे सामने आना शुरू हो गए हैं। नून लीग और सिस्टम के करीब सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच अब अपने कॉलम में अपने मखसूस अंदाज में सिस्टम क्या करने जा रहा है इस बात के इशारे दे रहे हैं। सिस्टम इस सिलसिले में क्या डील, क्या सौदा, क्या तय करना चाहता है, इस बात के इशारे सुहेल वड़ाइच की जानिब से दिए गए हैं। सुहेल वड़ाइच ने इससे पहले अपने कॉलम में लिखा कि मियां ट्रंप तजादिस्तान में, तजादिस्तान पाकिस्तान है। इस कॉलम में सुहेल वड़ाइच ये बताते हैं कि पाकिस्तान में जिस तरह किसी अमीर कबीर सनती घराने में होता है, बिल्कुल उसी तरह का मामला ट्रंप का है। पाकिस्तान में किसी अमीर कबीर घराने में बड़े भाई मियां साहब होते हैं, बाकी हाजी साहब, बट साहब या नाम के साथ साहब लगाकर पुकारा जा सकता है। ट्रंप भी बड़े सनती तिजारती ग्रुप के चेयरमैन हैं, तो गोया वो पंज पानियों यानी कि पंजाब जैसे मियां ट्रंप साहब हैं, बहुत बड़े बिजनेस ग्रुप के सरबरा और हमारे मियां साहब की तरह कामयाब तरीन भी। फिर ट्रंप की माजी की जिंदगी का इहाता करने के बाद सुहेल वड़ाइच लिखते हैं कि ट्रंप इस वक्त क्या सोच रहे हैं और ट्रंप पर दबाव किसका है। सुहेल वड़ाइच लिखते हैं कि इस बार मियां ट्रंप ने दोबारा अमेरिका का सदर मुंतखब होने के बाद दौरे तजादिस्तान का फौरी फैसला कर लिया है। असल में वो अपने जाती यार कप्तान खान के जेल में बंद होने पर बहुत परेशान है। दूसरा, उनकी अहलिया मिलानिया भी तजादिस्तान की कई खवातीन की तरह उनकी परस्तार हैं। इनमें से कोई भी रात को सो नहीं सकती। मिलानिया बार बार मियां ट्रंप को जगह जगह कर उन पर दबाव डालती हैं कि फौरन कप्तान को बाहर लाएं। अपनी अहलिया के दबाव और ओवरसीज पाकिस्तानियों के दर्द दिल को महसूस करते हुए मियां ट्रंप भी अपना चैन और सुकून खो चुके हैं। रातों को करवटें लेते लेते उनके मुंह से बेइख्तियार इम्मी इम्मी निकलता है। सुहेल वड़ाइच उसके बाद मुमकिना डील और मुमकिना सौदे पर आते हैं और 11 नवंबर के अपने कॉलम में लिखते हैं, अब्बा जी ट्रंप। अब सुहेल वड़ाइच ट्रंप और पाकिस्तानी सेटअप में मौजूद मुक्तदर शख्सियत की गुफ्तगू मुकालमों की सूरत में पेश कर रहे हैं। पहले ट्रंप कहते हैं, अब्बा जी ट्रंप, मुझे हर सूरत हसीन और मकबूल कैदी चाहिए। तुम्हें मेरी ताकत और इख्तियार का अंदाजा तो होगा। तुमने इनकार किया या पसोपेश किया तो फिर नताइज भुगतना पड़ेंगे। दूसरी जानिब हमारे वाले कमजोर तजादिस्तानी, अब्बा जी आपको कौन इनकार कर सकता है, आप तो 75 सालों से हमारे माई बाप हैं। मसला यह है कि हमारे पास ना तो सोना है, ना डॉलर और ना ही कोई और कीमती असासा। एटमी हथियार आप हमें बेचने नहीं देते। हमारे पास एक ही चीज़ है और वो है कैदी 804। करोड़ों की ख्वाहिशों की सरमायाकारी उसमें लगी हुई है। हमारा नगीना, हमारा हीरा, हमारी दौलत वही है। उसे आपको दे दिया तो हम और गरीब हो जाएंगे। हमारे साथ ये जुल्म ना करो अब्बा जी। अब्बा जी ट्रंप, ये बहाने, ये झूठ मुझे ना सुनाओ। तुमने तो उसे कैद रखा हुआ है। ओवरसीज तजादिस्तानी मुझ पर उसकी रिहाई का दबाव डाल रहे हैं। मेरी बीवी और मैं खुद उसका परस्तार हूं। सीधी बात करो, उसे कैद से बाहर कैसे निकालोगे। कमजोर तजादिस्तानी, अब्बा जी हम कमजोर हैं। IMF से इमदाद भी आपने लेकर दी है। हम आपको इनकार नहीं कर सकते। यह आपका अपना मुल्क है। हमने आपके कहने पर अफगानिस्तान में 2 जंगें लड़ी, लाखों लोग मरवा लिए। अभी तक जंग के असरात जारी हैं। दहशतगर्दी रुकने में नहीं आ रही। आप तो पंजे झाड़कर इस खित्ते से निकल गए और हमें दुश्मनों में यको तन्हा छोड़ गए और कभी पलटकर हमारा हाल तक ना पूछा। अब्बा जी ट्रंप, हमने तुम्हें हर मामले में नक़द अदायगी की, असलहा दिया, डॉलर दिए, इमदाद दी, कर्जे माफ किए और कराए, मगर तुम हमारे साथ डबल गेम खेलते रहे। बस इस कैदी ने हमें अफगानिस्तान से निकलने में मुखलिसाना मदद की, इसीलिए मैं इसको हर सूरत में रिहा करवाऊंगा। कमजोर तजादिस्तानी, अब्बा जी कहाँ इंसानी जानों की कुर्बानी और कहाँ मूंगफली जैसी इमदाद, इन दोनों का क्या मुकाबला। हमने खून दिया है, आपने तो पसीने के बराबर भी मजदूरी नहीं दी। भारत के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप और हमें ख्याली वादा हूर, हमने F-16 की अदायगी की
وہ بھی نہیں مل سکے. پرزے اور تکنیکی سامان آپ ہمیں نہیں دیتے. ہم ڈبل گیم نہیں کھیل رہے تھے. ہمیں اندازہ تھا کہ کل کو ہمیں طالبان کے ساتھ رہنا ہے. آج وہ ہمیں اتنا تنگ کر رہے ہیں. اگر آپ کے کہنے پر براہ راست ان سے لڑے ہوتے تو ہمارا کیا حشر ہوتا؟ ابا جی ٹرمپ، مجھے میرے داماد کشنر نے بتایا ہے کہ تم لوگوں نے چھوٹے ابا جی سعودی عرب کے بادشاہ کے کہنے پر نواز شریف کو رہا کر دیا تھا. بڑے ابا جی یعنی میرے کہنے پر کپتان خان کو رہا کیوں نہیں کرو گے؟ کمزور تزادستانی: ابا جی آپ کی اطلاع درست ہے، لیکن سعودی بادشاہ شاہ عبداللہ نے نواز شریف کی ضمانت دی تھی کہ وہ 5 سال سیاست سے لا تعلق رہے گا اور رہائی کے بدلے میں مفت پیٹرول اور کئی مالی سہولیات تزادستان کو دی تھی. ابا جی ٹرمپ: تو کیا یہ ڈیل ہوئی تھی، سودا ہوا تھا؟ کمزور تزادستانی: جی بالکل ڈیل ہوئی تھی. تزادستان کا فائدہ تھا، جنرل مشرف کا بھی فائدہ تھا، اسی لیے سودا ہو گیا تھا اور چل بھی ٹھیک ٹھاک گیا تھا. اب بھی سودا ہو سکتا ہے. تزادستان کا کچھ فائدہ ہو، موجودہ سیٹ اپ کو کوئی سہولت ملے تو آج بھی سودا ہو سکتا ہے. ابا جی ٹرمپ: میں تو کاروباری بندہ ہوں. خان کے لیے امریکہ، میری جان، میری دولت، سب کچھ قربان ہے. بولو کیا سودا کرنا چاہتے ہو؟ کمزور تزادستانی: خان ہمارا اثاثہ ہے، ہمارے لیے سب سے قیمتی ہے. 10 ارب ڈالر دیں اور خان کو رہا کروا لیں. تزادستان کے دلدر دور ہو جائیں گے، مقدر سنور جائیں گے. خان اتنا قیمتی ہے کہ اس کی یہ قیمت بھی کم ہے. ابا جی ٹرمپ: میں سعودی عرب، ابوظہبی اور کویت والوں سے بات کرتا ہوں. یہ معاملہ تو حل ہو جائے گا، مگر یہ نہ ہو کہ رقم کا انتظام ہو جائے تو آپ عدلیہ یا مقتدرہ کے کسی ادارے کا بہانہ بنا کر خان کو روک لو. کمزور تزادستانی: 2 اور بھی ذیلی اور چھوٹی چھوٹی شرائط ہیں. ایک تو ہمیں خلیجی ممالک سے سستا تیل لے کر دیں، اور دوسرا صدارتی الیکشن مہم سے پہلے آپ نے بھارت اور پاکستان دونوں کے ایٹمی پروگرامز کو دنیا کے لیے بہت بڑا خطرہ قرار دیا تھا. براہ کرم تزادستان کے ایٹمی پروگرام کو ہدف نہ بنائیں. ہمارے یہ چھوٹے چھوٹے کام کر دیں تو خان کے حوالے سے ڈیل پکی ہے. ابا جی ٹرمپ: مجھے آپ لوگوں پر اعتبار نہیں. کروڑوں دلوں کی دھڑکن کو آپ نے جیل میں ڈال رکھا ہے. اسے تو ویسے ہی رہا کر کے سیدھا اقتدار کے تخت پر بٹھا دینا چاہیے. وہ وزیر اعظم کے طور پر صحیح جچتا تھا. یہ ڈیل تو ملک بیچنے کے مترادف ہوگی. رہائی اس کا حق ہے. ڈیل اور سودا تو زیادتی ہے، مجرمانہ فیل ہے. آپ کو ایسے مطالبات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے. کمزور تزادستانی: آپ تو تاجر ہیں، ساری زندگی آپ نے ڈیلیں کی ہیں اور رقم بھی کئی ایک کو دی ہے اور کئی ایک سے لی ہے. اس ڈیل میں کسی کا مفاد نہیں، ملک کا فائدہ ہے، خان کا فائدہ ہے، امریکہ کا فائدہ ہے، سب کا فائدہ ہے. اسی لیے سودا ہو سکتا ہے. ہمارا کوئی ذاتی فائدہ نہیں، ملک کا فائدہ ہے. ابا جی ٹرمپ: تمہارا معاشرہ بڑا تقسیم ہے، ادارے بھی تقسیم ہیں. تم ہر وقت اندرونی لڑائیوں میں مصروف رہتے ہو. مجھے شک ہے کہ یہ ڈیل جو تم مجھے آفر کر رہے ہو صرف تمہاری اپنی طرف سے ہے. کیا اداروں نے مل کر اس پر سوچ بچار کر لی ہے؟ کیا یہ متفقہ فیصلہ ہے یا پھر ہوائی اڑائی ہے؟ کمزور تزادستانی: ادارتی سطح پر تو ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. پیشکش آئے گی تو ریاستی ادارے غور و فکر کریں گے، مگر جب سے آپ برسر اقتدار آئے ہیں غیر رسمی طور پر تزادستانیوں نے ایک رائے بنا لی ہے جس کا اظہار میں نے پہلے کر دیا ہے. ابا جی ٹرمپ: میرے داماد کشنر کو زلفی ڈیئر نے بتایا ہے کہ تزادستان تو 1-2 ارب ڈالر کے لیے اربوں کی منتیں کر رہا ہے. یہ 10 ارب ڈالر بہت بڑی رقم ہے، اسے کم کرو. کمزور تزادستانی: ہم نے سب سے قیمتی چیز کا سودا کرنا ہے، اسے ہم سستا نہیں بیچ سکتے. ابا جی ٹرمپ: تمہیں میری اور امریکہ کی طاقت کا اندازہ نہیں. ہم تمہیں روند ڈالیں گے، پتھر کے زمانے میں پہنچا دیں گے. کمزور تزادستانی: آپ ہمارے ابا جی ضرور ہیں، مگر ہم شریر اور سرکش بچے ہیں. آپ ڈانٹتے رہے، ہم نے ایٹم بم بنا لیا. آپ ہمیں دھمکیاں دیتے رہے، ہم نے افغانستان میں طالبان کو زندہ رکھا. آپ ہمیں متنبع کرتے رہے، ہم نے چین سے دوستی نہیں چھوڑی. آپ ہمیں انڈیا سے دوستی پر مجبور کرتے رہے، ہم نے مصالحت نہیں کی. ہم اڑ گئے تو کچھ بھی نہیں مانیں گے. سہیل وڑائچ لکھتے ہیں اور پھر لائن کٹ گئی. اب آپ سہیل وڑائچ کے اس کالم پر غور کریں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ پاکستانی سیٹ اپ کی جانب سے عمران خان کے معاملے پر ٹرمپ کو کی جانے والی ممکنہ شرائط کی تفصیل ہے. آگے کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں.